हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद हदीसें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो आदमियों के दरमियान सुलह करवा देना सदका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स कभी जन्नत में दाखिल नहीं होगा जो रिश्तेदारी खत्म करता हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि झुक जाने से, आजी इख्तियार करने से अगर तुम्हारी इज्जत कम होती हो तो क़यामत के दिन मुझसे ले लेना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असल ताकतवर इंसान वो है जो गुस्से में अपने आप पर काबू रखता हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों को पक्का करने से मना फरमाया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने मेरी मोहब्बत में अपने बेटे का नाम मोहम्मद या अहमद रखा तो क़यामत के दिन अल्लाह पाक उसके बेटे की और उसके बाप की दोनों की बख्शिश अता फरमाएगा। अल्लाह पाक उसका चेहरा रोशन फरमाए जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को दूसरे लोगों तक पहुंचाए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिर्फ 3 जगहों पर झूठ बोलना जायज और हलाल है। नंबर 1 कि कोई शख्स अपनी बीवी के साथ बात करे ताकि उसको मना ले। नंबर 2 जंग में झूठ बोलना। और नंबर 3 2 आदमियों के दरमियान सुलह करवाने के लिए झूठ बोलना। हर वक्त बावजू रहने के चंद फायदे, चंद रहमतें। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है शैतानी ख्यालात से महफूज रहता है। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है शैतान उससे डरता है। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है वो गुनाहों से महफूज रहता है। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है अल्लाह पाक उसके तमाम गुनाह माफ फरमा देता है। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है अल्लाह पाक उसके जिस्म में नूर पैदा करता है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रात को वुजू करके सोता तो एक फरिश्ता पूरी रात उसकी बख्शिश के लिए दुआ करता है। अल्लाह पाक उसका चेहरा रोशन फरमाए जो वुजू के चंद फायदों को दूसरे लोगों तक पहुंचाए। जो शख्स मगरिब की नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ेगा उसके दुश्मन के मुंह पर हमेशा के लिए ताला लग जाएगा। दुश्मन कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा और आपका घर भी खराब होने से बच जाएगा। आपने रोजाना 7 दिन मगरिब की 2 सुन्नतों के बाद 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, 7 मरतबा सूरत लहब, फिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर हाथों के नाखून पे अपने फूंक मारनी है और ये नाखून अपने जमीन पर 3 मरतबा ऐसे मारने हैं। इंशाल्लाह 7 दिनों में आपके दुश्मन के मुंह पर हमेशा के लिए ताला लग जाएगा। आपको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। औरत को मोहब्बत कम दोगे तो वो समझौता कर लेगी, लेकिन अगर इज्जत नहीं दोगे तो वो अंदर से मर जाएगी, कभी भी तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। इंसान आपसे सच्चा प्यार करता होगा उसमें ये 3 निशानियां होगी। नंबर 1 वो आपसे पूछेगा कि आपका दिन कैसा गुजरा। वो आपकी जिंदगी में इंटरेस्ट लेगा और प्यार के अलावा और भी बातें करेगा। नंबर 2 वो दुनिया जहान के कामों को छोड़कर आपको नंबर 1 पर रखेगा, आपको टाइम देगा, आपका ख्याल रखेगा। और नंबर 3 जो सबसे अहम है वो आपको इज्जत देगा, आपकी इज्जत का ख्याल करेगा और आपको अपनी इज्जत समझेगा और कभी भी वो अपनी इज्जत किसी दूसरे के हाथ में नहीं जाने देगा। अगर आप अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, मरने की तमन्ना करते हैं, जिंदगी में परेशानियां मुश्किलात आ चुकी हैं, किसी बीमारी में मुब्तला है, कैंसर के मरीज बन चुके हैं, दिल के मरीज बन चुके हैं या किसी भी काम में रुकावट आ रही है, कोई भी परेशानी, कोई भी मसला है तो एक वजीफा कर ले। इंशाल्लाह चंद दिनों में आपके तमाम मसाइल खत्म हो जाएंगे। बहुत से लोगों का आजमाया हुआ ये वजीफा है। आपने रोजाना एक तस्बीह पढ़नी है, हा मीम ला युनसिरूना पढ़कर अल्लाह पाक से अपने मकसद के लिए दुआ करनी है। इंशाल्लाह चंद दिनों में आपके तमाम मसाइल खत्म हो जाएंगे। मर्द का इश्क औरत की मोहब्बत से कई गुना ज्यादा मजबूत होता है। औरत अगर मोहब्बत कर ले तो वो दुनिया के रस्म और रवाज की जिद में आ जाती है और किसी दूसरे के साथ घर बसा लेती है। लेकिन अगर मर्द इश्क कर ले तो वो कभी भी उस औरत को किसी दूसरे मर्द के लिए नहीं छोड़ता। अगर आप बे औलाद हैं, औलाद चाहते हैं, या पर किसी ने जादू किया हुआ नजर बद है तो रोजाना असर की नमाज के बाद 11 मरतबा या रहमान पढ़कर अल्लाह पाक से अपने लिए दुआ मांगे। इंशाल्लाह चंद दिनों में आपका मसला हल हो जाएगा। एक शख्स हजरत इमाम हुसैन के पास है, कहने लगा क्या नवासे रसूल मेरी बेटियों के अच्छे रिश्ते नहीं आते, मुझे कोई ऐसा मैं बताएं कि मेरी बेटियों की शादी अच्छे अच्छे घरों में हो जाए। तो हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया कि अपनी बेटियों से कहो हर मगरिब की नमाज के बाद और सुबह आंख खुलते हुए 27 मरतबा सूरत कौसर का विर्द करके अल्लाह पाक से दुआ मांगे, इंशाल्लाह उनका अच्छे घरों में रिश्ता हो जाएगा। हजरत मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस घर में ये 4 चीजें दाखिल हो जाती है वो घर तबाह बर्बाद हो जाता है, उस घर पर अल्लाह पाक की रहमत खत्म हो जाती है। नंबर 1 खयानत, नंबर 2 चोरी, नंबर 3 शराब और नंबर 4 जना। आपने फरमाया कि जिस घर में ये 4 चीजें दाखिल होती है वो घर तबाह बर्बाद हो जाता है, उस घर पर अल्लाह पाक की रहमत खत्म हो जाती है। आपने फरमाया कि आज ये 4 चीजें अपने घर से बाहर निकाल दो, तुम्हारे घर पर अल्लाह पाक की रहमत नाजिल हो जाएगी, नूर नाजिल हो जाएगा, तुम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाओगे। जो शख्स जुम्मा के दिन ये वजीफा पढ़ेगा, जो भी दुआ मांगेगा, जो भी हाजत होगी फौरन कबूल हो जाएगी। बे औलाद होगा तो औलाद नरीना मिल जाएगी, बेघर होगा तो घर मिल जाएगा, कारोबार में बरकत आ जाएगी, बेरोजगार होगा तो रोजगार मिल जाएगा, शादी के लिए रिश्ते नहीं आते तो रिश्ते आने लग जाएंगे। एक बार ये वजीफा करके देखे, बहुत से लोगों का आजमाया हुआ ये वजीफा है। आपने जुम्मा के दिन नमाज असर के बाद 2 रकात नफल सलातुल हाजत की नियत से पेश करने हैं और उसी जगह पर बैठकर आपने 129 मरतबा सूरत इखलास अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर अल्लाह पाक पे यकीन करके आपने दुआ मांगनी है। इंशाल्लाह चंद दिनों में आपका मकसद हल हो जाएगा। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सिर्फ एक ऐसी मोहब्बत है जिसको देखकर अल्लाह पाक खुश होता है और वो है मियाँ बीवी की एक दूसरे से मोहब्बत।
مرد کی یہ 3 حرکتیں عورت کو بہت پسند آتی ہے، جس کی وجہ سے وہ تمہیں کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جا سکتی، تم سے کبھی بھی ناراض نہیں ہوگی۔ نمبر 1، رات سونے سے پہلے اپنی بیوی کے ماتھے پر بوسہ لے کر سویا کرو، اس سے اس کے دل میں محبت پیدا ہوگی اور وہ اپنے آپ کو امیر ترین عورت سمجھے گی۔ نمبر 2، دن میں کم از کم ایک ٹائم اپنی بیوی کے ساتھ مل کر کھانا کھایا کریں، اس سے اس کے دل میں محبت پیدا ہوگی، وہ بھوکی تو سو جائے گی پر تمہارے بغیر کبھی بھی کھانا نہیں کھائے گی۔ اور نمبر 3، جب بھی بیوی اپنے ہاتھ سے کھانا بنائے تو اس کی تعریف کر دیا کرو اور اپنے ہاتھ سے 2 نوالے اس کو کھلا دیا کرو، اس سے اس کے دل میں محبت پیدا ہوگی اور وہ جتنی بھی ناراض ہوگی فوراً مان جائے گی۔ اگر آپ اولاد نرینہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، اپنا گھر حاصل کرنا چاہتے ہیں، کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، نوکری کرنا چاہتے ہیں، میاں بیوی کی لڑائی جھگڑے ختم کرنا چاہتے ہیں، رزق میں برکت چاہتے ہیں، تو جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد یہ ایک وظیفہ کر لیں، انشاءاللہ جو بھی دعا مانگو گے اللہ پاک فوراً قبول فرمائے گا۔ آپ نے جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ کر اپنا مقصد ذہن میں رکھ کر 129 مرتبہ سورۃ اخلاص اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ پاک سے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی، انشاءاللہ چند دنوں میں آپ کا مقصد حل ہو جائے گا۔ بیوی کی طرف دیکھنا بھی صدقہ ہے، ایسے شوہر ایسے ساتھی بن کر دکھاؤ کہ کل جب تم اپنی بیٹی کے اچھے نصیب کی دعا کرو تو تمہیں شرم نہ آئے۔ جو شخص اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا تو وہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھے، وہ اپنی بیوی کی بڑی بڑی خوبیوں سے فائدہ بھی نہیں اٹھا سکتا۔ اس لیے اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کرنا سیکھو تاکہ آپ کی زندگی خوشگوار گزر سکے اور آپ کے بچوں پر کوئی غلط اثر نہ پڑے۔ اگر کوئی لڑکی آپ کو دیکھ کر اپنا دوپٹہ ٹھیک کرنے لگے تو یہ مت سمجھے کہ وہ سگنل دے رہی ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ محسوس کر رہی ہے کہ آپ سب سے بڑے بغیرت ہیں۔ ایک شخص حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا اے امام وقت، میرے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں، مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں، میری کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم اپنی دعاؤں کو فوراً قبول کروانا چاہتے ہو تو ربیع الاول کے مہینے میں ہر مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورۃ کوثر 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کر دعا میں اللہ پاک اس کے حبیب کا واسطہ دو، انشاءاللہ ربیع الاول کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے تم اپنی دعا کو قبول ہوتا دیکھو گے۔ ایک باوقار اچھے شوہر کی نشانی بتاؤں، وہ اپنی بیوی کو اپنی عزت سمجھتا ہے اور کبھی بھی اس کا وقار اس کی عزت نفس کو نہ خود گراتا ہے اور نہ ہی ایسا کسی کو کرنے دیتا ہے۔ میں نے لوگوں کو بہت زیادہ دکھی دیکھا، اسپیشلی تب جب ان کی لائف میں سے کوئی ایسا انسان چلا جاتا ہے جو ان کے لیے بہت زیادہ خاص ہوتا ہے۔ یار ایک بات بولوں، جو تمہارا ہے نا وہ کہیں بھی نہیں جائے گا، چاہے پوری کائنات لگا لو، لیکن جو تمہارا نہیں ہے، تمہارے لیے بہتر نہیں ہے، اس کو جانے دو، اس کو روکو مت۔ ہر مشین کے ساتھ اس کی ایک مینول بک ہوتی ہے جس پر اس کا طریقہ کار لکھا گیا ہوتا ہے کہ اس کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ اسی طرح انسان کی مینول بک قرآن مجید ہے جس پہ تمام زندگی گزارنے کا طریقہ کار لکھا گیا ہے۔ برائے مہربانی فرما کر زندگی میں کم از کم 1 مرتبہ قرآن مجید اردو ترجمے کے ساتھ پڑھیں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے قرآن مجید ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ جب تمہیں 2 لوگوں سے ایک ہی وقت میں محبت ہو جائے تو ہمیشہ دوسرے شخص کا انتخاب کرنا، کیونکہ پہلے شخص سے تمہیں محبت تھی ہی نہیں، اور اگر ایسا ہوتا تو کبھی بھی تمہیں دوسرے شخص کی ضرورت نہ پڑتی۔ محبت کرنے والے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا اور آپ کو اپنی عزت سمجھے گا اور کبھی بھی آپ کا ہاتھ چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ عورت کی بربادی کا آغاز اس وقت شروع ہو جاتا ہے جب اسے مختلف مردوں کے منہ سے اپنی تعریف سننے کا چسکا لگ جاتا ہے۔ ایک شخص حضرت امام علی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا کہ علی وہ کون سی عورت ہے جو گھر کے لیے منحوس ترین ہوتی ہے؟ تو حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی بھی انسان منحوس نہیں ہوتا، لیکن اس کے اعمال ہی اس کو منحوس بنا دیتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جس عورت کے اندر یہ 2 عیب پائے جائیں وہ گھر کے لیے منحوس ترین ہوتی ہے۔ نمبر 1، جو گھر کے لوگوں کی غیبت کرتی ہو، ادھر کی بات ادھر کرتی ہو، اور نمبر 2، جو بار بار جھوٹ بولتی ہو۔ آپ نے فرمایا کہ یہ 2 ایسے اعمال ہیں جو عورت کو منحوس بنا دیتے ہیں اور اس کے گھر کا سکون برباد ہو جاتا ہے۔ بیٹے اگر اولادیں نرینہ ہوتے ہیں تو بیٹیاں بھی اولادیں نگینہ ہوتی ہیں، اور ان نگینوں کو ٹھیس نہیں لگنی چاہیے، چاہے وہ اپنی ہو یا پرائی۔